अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल दिल ना दां की। आखिर जमीला का ज़मीर जाग उठता है। वो अपने बेटे लुकमान से कहती है कि मुझे लगता है तानिया बीबी और निगार बीबी की बातों में आके मैंने भी दुरे नया बीबी के साथ बहुत बुरा किया है, और वो इतनी मासूम है, उसका तो कोई इस दुनिया में है भी नहीं सिवाय अपने बेटे हैदर और जावियार के। तो लुकमान अपनी माँ से कहता है कि अम्मा, मुफ्त में तो नहीं किया ना, आखिरकार तानिया बीबी ने इसके एवज में तुम्हें अच्छे खासे पैसे भी तो दिए थे। जमीला कहती है कि इन पैसों की कोई खुशी महसूस नहीं होती। लुकमान, रिस्क देने वाला तो अल्लाह पाक की ज़ात है, अगर हमारी किस्मत में होगा तो कहीं से भी मिल जाएगा, लेकिन इन पैसों की खातिर मैंने एक मासूम लड़की की ज़िंदगी बर्बाद करने में जालिमों का साथ दिया है, कहीं उसकी आह मुझे भी लग ना जाए। और फिर अपने बेटे लुकमान से कहती है कि तुमने भी तो चंद पैसों की खातिर दुरे नया बीबी को उसके महल्ले में बदनाम कर दिया है। पहले ही दुरे नया बीबी की ज़िंदगी इतनी मुश्किल है, और अब बदनामी के बाद तो उनका घर से निकलना किस कदर मुश्किल हो जाएगा। लुकमान कहता है कि अम्मा, ये भी तो देखें ना, उन पैसों से हमारा घर भी पक्का हो गया है और बहन की शादी भी हो गई है। लेकिन जमीला को अब ये सब बातें पसंद नहीं आती। वो फैसला कर चुकी है कि वो दुरे नयाब का साथ देना चाहती है। तो वो सोचती है तानिया और निगार की तमाम हकीकत जावियार साहब को बता दे, लेकिन सोचती है कि मेरे पास कोई भी सबूत तो नहीं है। अगर मैं बता भी दूँ और तानिया बीबी, निगार बीबी भी साफ मुकर जाएंगी तो मेरी नौकरी चली जाएगी। इसलिए वो सोचती है कि मुझे किसी बेहतर वक्त का इंतज़ार करना चाहिए, लेकिन फ़िलहाल ये कोशिश ज़रूर करनी चाहिए कि दुरे नयाब बीबी को उनका बेटा हैदर मिल जाए। दूसरी तरफ दुरे नयाब जब अपने भाई और भाभी की बातें सुन लेती है कि वो लोग हैदर की कस्टडी का केस इसलिए करना चाहते हैं कि अगर हैदर यहाँ आ जाता है तो अदालत की तरफ से जावियार पाबंद होगा हैदर का खर्चा देने के लिए, भाभी और भाई ऐश कर सकते हैं। लेकिन दुरे नयाब भी इतनी खुददार है कि वो जावियार से अब 1 रुपए भी लेना नहीं चाहती। वो अपने बेटे को तो ज़रूर हासिल करना चाहती है, लेकिन उसके लिए खुद जॉब करना चाहती है, और वो सोच चुकी है कि अब उसकी डिग्री भी कंप्लीट हो चुकी है तो वो पहले जॉब तलाश करेगी, फिर अपने और दादी के लिए एक अलग घर का बंदोबस्त करेगी, और उसके बाद हैदर की कस्टडी का केस करेगी। अगले दिन निगहत जब दुरे नयाब से बहुत सारे काम कहती है तो दुरे नयाब बताती है कि भाभी, मैंने आपका, भाई का और बच्चों का नाश्ता बना दिया है, यूनिफॉर्म भी इस्त्री कर दी है और लंच बॉक्स भी तैयार हैं, लेकिन इसके अलावा आज मैं मज़ीद कोई काम नहीं कर सकूंगी। जिसमें निगहत कहती है कि तुम्हें जॉब की इजाज़त किसने दी है? तुम्हारे भाई ने तो तुम्हारे घर से निकलने की पाबंदी लगा रखी है। दुरे नयाब भी इस दफ़ा साफ निगहत से कहती है कि मैं जॉब करने के लिए किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। अगर मेरे भाई की बीवी जॉब कर सकती है तो उसकी बहन भी जॉब कर सकती है। निगहत तो दुरे नयाब की चलती ज़बान देखकर हैरान रह जाती है कि हर वक्त मेरे सामने में करने वाली लड़की मेरे से 4 जमातें ज़्यादा क्या पढ़ गई, अब मुझे बातें सुना रही है। दादी बेहोशी की हालत में भी सो रही होती है, और निगहत चीखती चिल्लाती हुई दादी से कहती है कि उठो दादी, और इन्हें कहती है कि ये दुरे नयाब क्या नया शोशा छोड़ रही है कि ये जॉब करेगी, लेकिन घर का काम कौन करेगा? जिसमें दादी कहती है कि घर के काम तब भी हो रहे थे जब दुरे नयाब की शादी हो गई थी, तो अब भी हो जाएंगे, और अगर दुरे नयाब जॉब करना चाहती है तो मेरी तरफ से इजाज़त है। जब तक मैं ज़िंदा हूँ तुम लोग दुरे नयाब पर अपना हुक्म नहीं चला सकते। और दुरे नयाब अपनी भाभी को ये बता देती है कि एक दफ़ा मेरी जॉब हो जाती है उसके बाद मैं अपने बेटे हैदर की कस्टडी का केस कर लूँगी। अब आपको और भाई को इसका केस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। निगहत तो ये सुनकर मज़ीद परेशान हो जाती है, क्योंकि उसका शोहर तो पहले ही जावियार से इसी शर्त के 25 लाख दे चुका है कि अब यहाँ से हैदर की कस्टडी के लिए कभी कोई केस नहीं करेगा। और अगर दुरे नयाब केस कर देती है तो इस तरह से दुरे नयाब और दादी को भी पता चल जाएगा कि नईम जावियार से 25 लाख ले चुका है, जबकि निगहत ने ही नईम को मशवरा दिया था कि इन पैसों का दादी और दुरे नयाब को पता नहीं लगना चाहिए। उधर गजनफर और निगार आखिरकार जावियार को राज़ी ही कर लेते हैं कि तानिया से शादी के लिए, क्योंकि इन तीनों ने ही देखा है कि तानिया किस तरह से हैदर का ख्याल रखती है। अब इन तीनों को ही नहीं पता कि तानिया तो हैदर को उठाती ही सिर्फ उसी वक्त है जब जावियार का ऑफिस से वापसी का टाइम होता है, वरना सारा दिन हैदर सर्वेंट क्वार्टर में अकेला पड़ा रोता रहता है, किसी को उसकी कोई फिक्र नहीं होती। गजनफर साहब कहते हैं कि तानिया और जावियार की शादी हो जाए तो उसे 2 फ़ायदे होंगे। एक तो तानिया के साथ हमारे घर में जो नाइंसाफ़ी हुई है जुनैद
نے اس کے ساتھ جو برا کیا ہے اس کی تلافی بھی ہو جائے گی اور حیدر کو ماں بھی مل جائے گی۔ نگار کہتی ہے کہ پتہ نہیں میری بہن دردانہ کی روح کتنا تڑپتی ہوگی تانیہ کو یوں دکھی دیکھ کر۔ ایک دفعہ تانیہ کا گھر بس جائے تو مجھے یقین ہے دردانہ کی روح کو بھی سکون آ جائے گا۔ تو ان لوگوں کو کیا پتا کہ اپنی ماں کی موت کی ذمہ دار، اپنی زندگی برباد کرنے والی، اپنے گھر کو آگ لگانے والی خود تانیہ ہے۔ تانیہ کی اصلیت ان لوگوں کے سامنے بہت جلد آنے والی ہے۔ جیسے ہی زاویار اور تانیہ کا نکاح ہوگا تو تانیہ اپنے چہرے سے یہ اچھائی کا نقاب پھینک دے گی۔ نہ تو اس کے بعد وہ حیدر کا خیال رکھے گی اور نہ ہی نگار اور غضنفر کی کوئی عزت کرے گی۔ تو اب جا کے غضنفر، نگار اور زاویار کو اس بات کی سمجھ آئے گی کہ جنید سچ کہتا تھا، تانیہ وہ نہیں جو آپ کو نظر آتی ہے۔ دوسری طرف اب آپ دیکھیں گے کہ اب تانیہ اور زاویار جب شادی کی شاپنگ کے لیے نکلتے ہیں تو تانیہ ایک دفعہ پھر وہی بات کرتی ہے جس سے زاویار بھاگتا ہے۔ زاویار سے کہتی ہے، آخر تم درِ نیاب کو طلاق کیوں نہیں دیتے؟ کیا ابھی بھی تمہارے دل میں اس کے لیے کوئی گنجائش باقی ہے؟ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی زاویار کہتا ہے کہ میرے دل میں اس کے لیے محبت نہیں بلکہ نفرت ہے، بلکہ نفرت کی آگ بھڑک رہی ہے۔ اسی نفرت کی وجہ سے میں اسے آزاد نہیں کرنا چاہتا۔ اگر آج میں اسے طلاق دے دیتا ہوں تو کل کو اس کی زندگی تو سیٹل ہو جائے گی، وہ اور جنید شادی کر لیں گے، یہی تو وہ دونوں چاہتے ہیں اور میں ایسا کبھی نہیں ہونے دے سکتا۔ اب تانیہ سوچتی ہے کہ درِ نیاب اور جنید تو ایک دوسرے کو بہن بھائی سمجھتے ہیں، لیکن یہ بات میں زاویار کو کس طرح سے بتاؤں کیونکہ یہ آگ تو میری ہی لگائی ہوئی ہے۔ اور تانیہ نے لقمان کو اسی لیے تو درِ نیاب کے محلے میں اسے بدنام کرنے کے لیے لقمان کو بھیجا تھا تاکہ ایک دفعہ درِ نیاب بدنام ہو جاتی ہے تو پھر زاویار کبھی بھی اتنی بدنام لڑکی کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑے نہیں رکھے گا۔ لیکن اسے کیا پتا تھا کہ اس کی یہ گیم الٹ پڑ جائے گی اور زاویار درِ نیاب کو کبھی بھی نہ چھوڑنے والا فیصلہ کر لے گا۔ دوسری طرف نیاب یہی چاہتی ہے کہ زاویار کم سے کم مجھے طلاق نہ دے کیونکہ اسے اپنے اللہ پر پورا بھروسہ ہے کہ ایک نہ ایک دن ساری حقیقت زاویار کے سامنے ضرور آئے گی اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد وہ اپنے کیے پر شرمندہ ہو۔ دوسری طرف درِ نیاب کو حیدر کی یاد آتی ہے۔ وہ جمیلہ کو کال کرتی ہے جبکہ جمیلہ اس وقت بزی ہوتی ہے، کال اٹینڈ نہیں کر پاتی۔ بعد میں کال کر کے اسے بتا دیتی ہے کہ دراصل اس وقت گھر میں کچھ مہمان آئے ہوئے تھے، گھر میں مصروفیات تھی۔ درِ نیاب پوچھ لیتی ہے کہ مہمان کس لیے آئے تھے، خیر تو ہے؟ جمیلہ بتاتی ہے کہ دراصل تانیہ بی بی اور زاویار صاحب کی بات پکی ہو گئی ہے، ان دونوں کی شادی ہو رہی ہے، اس سلسلے میں گھر پہ مہمان آئے ہوئے تھے۔ یہ سننے کے بعد درِ نیاب کے جیسے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ اسے یہ تو پتا تھا کہ تانیہ زاویار سے شادی کرنے کی خواہش مند ہے، لیکن درِ نیاب سوچتی تھی کہ کوئی نہ کوئی معجزہ ہوگا اور میں اور زاویار پھر سے ایک ہو جائیں گے۔ لیکن اگر تانیہ کی زاویار سے شادی ہو جاتی ہے تو تانیہ زاویار کو یقیناً فورس کرے گی کہ وہ مجھے طلاق دے دے، جو کہ درِ نیاب کبھی بھی نہیں چاہتی۔ تو ناظرین، کیا لگتا ہے، کیا زاویار اور تانیہ کی شادی ہو جائے گی کہ یا جنید کو کچھ ہوش آئے گا کہ اس کے موبائل میں تانیہ اور اس کی ماں کی ویڈیو موجود ہے جس دکھا کر وہ زاویار کو ساری حقیقت سے آگاہ کر سکتا ہے؟ تو جنید ان موقع پر پہنچ کر شادی کو رکوا دے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اگر نیو ہوئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ نیو ویڈیو تک اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔